पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की विलादत बासादत, जी हाँ, यकम रबीउल अव्वल का आगाज हो चुका और अंधेरों को उजालों में बदलने वाले, इंसानों, जानवरों, अपनों, गैरों को हकूक़ अता करने वाली शख्सियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद आमद, सरकार की आमद, मरहबा। अब्दुर्रहमान फरीदी साहब, सरकार की आमद, मरहबा। आपको भी मुबारक हो, अवामुन्नास को भी मुबारक हो, हमारे सुनने वालों को भी मुबारक हो। इस मुबारक मौका पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनायत काशिफ साहब, सरकार की आमद, मरहबा। इस हवाले से मैं आलम इस्लाम को सबसे पहले तो मुबारकबाद देता हूँ। आपकी आमद के बारे में जो बिशारत दी है ना, कुरान पाक के हर्फ हर्फ ने बिशारत दी है आपकी आमद पर। वाह वाह, सुभान अल्लाह। आप देखें कि भी हमारे हरूफ तजी जो हैं वो तकरीबन 28 हरूफ हैं जी, और 30 पारे हैं कुरान पाक के, 5 रकू हैं जी, और हर रकू में मुख्तलिफ आयात मौजूद हैं और वो आयात मंबा हैं हरूफ तजी का। हरूफ तजी 28 हैं। अब 28 हरूफ तजी क्या कहते हैं ये देखें ना, जो असल जो हमारे दिलों को मुनव्वर करने वाली बातें हैं ना, वो इन हरूफ तजी की है। अलिफ कहता है कि अल्लाह का रसूल आ रहा है, सुभान अल्लाह, सुभान बे कहता है बानी इस्लाम आ रहा है, बिलाशुबा, ते कहता है ताजदार मदीना आ रहा कोई है, शक नहीं, से कहता है सरवत वाला आ रहा वाह है, वाह वाह, जीम कहता है जलीलुल कदर आ रहा कोई है, शक नहीं, हे कहता है हबीब खुदा आ रहा है, ला रहे बफी, खै कहता है खातमुन नबिय्यीन आ रहा है, कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं, दाल कहता है दो जहां का वाली आ रहा वाह है, वाह वाह वाह, सुभान जाल कहता है जालिकुल किताब कहने वाला आ रहा है, वाह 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 वाह, रे कहता है रहमतुल आलमीन आ रहे हैं, वाह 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 वाह, जे कहते हैं जमाने का इमाम आ रहे वाह हैं, वाह वाह वाह, सीन कहता है साकी कौसर आ रहा है, वाह वाह वाह, शीन कहता है शाफी मैशर आ रहा है, आहा हा, स्वाद कहता है सादिक अमीन आ रहा है, आहा हा, ज़्वाद कहता है ज़ईफों का मावा आ रहा है, वाह वाह तोए कहता है ताहर मुताहर आ रहा है, वाह वाह वाह, जोए कहता है जुल्म को मिटाने वाला आ रहा कोई है, शुबा नहीं, ऐन कहता है अरब का ताजदार आ रहा है, गैन कहता है गरीबों का मावा आ रहा है, वाह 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 वाह, फे कहता है फकीरों का मौला आ रहा है, वाह वाह वाह, काफ कहता है कुरान वाला आ रहा है, वाह वाह वाह, क़ाफ कहता है कमली वाला आ रहा है, वाह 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 वाह, लाम कहता है लौह कलम वाला आ रहा है, वाह वाह वाह, मीम कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे वाह वाह हैं, वाह वाह, नून कहते हैं नबियों का सरदार आ रहा है, वाह वाह वाह, वो कहता है वज़ुहा आ रहा है, हे कहता है हादी बरहक आ रहा है, ये कहता है यकता और अनोखा शान वाला आ रहा है। वाह वाह, ये है हरूफ तजी के असल मानी। और ये जितने भी हैं आप ये देखेंगे- 28 हरूफ हैं। सही, 28 हरूफ ने बताया है कि भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बिशारत वाह दे वाह रहे हैं। वाह, रे से रहमतुल लिल आलमीन, वाह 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 वाह, हाँ वाह। जी, और जो गैन है वो गरीबों का गरीबों का मावा। वाह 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 वाह, और इसमें कोई शक नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में गरीबों को कुव्वत मिली, कुव्वत ताकत में देखे मिली, ना इक़्तिदार जी, मिला, जुल्म के इक़्तिदार अंधेरे मिला। छट्टे, जुल्म के अंधेरे छट्टे। उस वक्त अदल कायम हुआ, अदल कायम हुआ। आप ये देखें, बेटियों को इज्जत मिली, बेटी जिनको को- जिंदा दरगोर कर दिया भाईजान, जाता था आप उनको इज्जत मिली, भाईजान आप इज्जत पे चले गए, हाँ जी। इज्जत से पहले उनको जिंदगियां जिंदगियां मिली। हाँ जी, वो जो जिंदा दरगोर होती थी उनको जिंदगियों में लेके आए, हाँ जी। उनको बचाया। देखे ना, उनको लोग मौत कहते से हैं दूसरे यहाँ निकाला। वाह, वाह। औरतों के साथ सलूक अच्छा नहीं किया जाता। इस्लाम तो कहता है कि भी औरत का सबसे पहले देखो ना, औरत का तहफ़्फ़ुज़ कौन कर रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात कर रही हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। वाह, जिस वाह। औरत को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, उस औरत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी दी है, उसको बचाया है। आप मैं समझता हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी के जितने पहलू भी हैं ना, अगर उनके ऊपर आप नजर दौड़ाएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के हर पहलू को ऐसे अय्यां किया है, ऐसे हमें बताया है कि रोज रोशन की तरह आज तक वो मौजूद हैं, आज तक वो हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर देखें ना जिंदगी के, मेरे नजर में मैं समझता हूं आपकी जिंदगी के 2 पहलू हैं। एक पहलू आपका ऐलान नबूवत से पहले का पहलू है, दूसरा पहलू ऐलान नबूवत के बाद का पहलू है। ऐलान नबूवत का पहले का जो पहलू है वो आपने इंसानों को वो तालीमात दी हैं जो हमने मुआशरती जिंदगी गुजारनी है। हमारी मुआशरती जिंदगी गुजारने के ऐलान नबूवत के पहले के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हमसायों से कैसे रहना है, रिश्तेदारों से कैसे सलूक करना है, तिजारत कैसे करनी है, आपने जिंदगी का रहन सहन कैसे करना है।
یہ ہے وہ پہلو جو آج اگر ہم اڈاپٹ کر لیں، اپنے اوپر لاگو کر لیں، ہمارے حکمران اپنے اوپر لاگو کر لیں، ہم خود بنفس نفیس اپنے اوپر وہ چیزیں لاگو کر لیں، میں سمجھتا ہوں ہمارے معاشرے میں سکون، امن، آتشی آ جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ پہلو ہیں۔ اور یقیناً بالکل درست فرمایا کہ لڑکیوں کو زندگی عطا کرنے والے، عورتوں کو حقوق دینے والے، پرندوں کو حقوق دینے والے، چرندوں کو حقوق دینے والے، درختوں کو حقوق دینے والے، انسانوں کو حقوق دینے والے، اور یہاں تک کہ جب دنیا کمپلیٹ تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی تب ایک چارٹر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جاری کیا۔ وہ چارٹر کون سا چارٹر ہے؟ وہ چارٹر تھا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک کو بد پر، بد کو نیک پر، آپ نے فرمایا کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر، آپ نے فرمایا کسی کو نسلی بنیاد پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، فضیلت ہے تو صرف اور صرف صاحب تقویٰ کو حاصل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرندوں کا خیال کرو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی امور کرو ان کے اندر میانہ روی اختیار کرو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کمزوروں کو طاقتور کیسے بنایا جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کرام کو جو بالکل کمزور تھے آپ نے ان کو اتنا طاقتور بنایا کہ آپ نے کیسر و کسریٰ کو ملیاں میٹ کر کے ان کے اقتدار پر اپنا اقتدار قائم کروا، یہ آپ کی تعلیمات کا نتیجہ تھا۔ اور آج ہم ایک دفعہ پھر تاریکیوں میں ڈوب چکے کیونکہ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بہت دور چلے گئے۔ جہاں تک اگر آج بھی ہاں ہم جی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا دوبارہ سے آغاز کریں، اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں، اپنی زندگیوں میں راسخ کر دیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج میں آپ سے سوال کروں کہ یہ جو 21ویں صدی ہے اس میں کون سا مسلمان سائنسدان جو دنیا کو لیڈ کر رہا ہو، آپ ایک نام بھی نہیں بتا سکتے۔ کون سا فزکس کا سائنسدان، کون سا کیمسٹری کا سائنسدان، کون سا ایروناٹیکل انجینئر، کون سا غیر سائنسی جو کام کرنے والے لوگ ہیں، یعنی ماں بعد طبیعت پہ کام کرنے والے لوگ ہیں، کون سی دنیا میں کون سی جگہ پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ اس لیے کام نہیں ہو رہا چونکہ آپ کی تعلیمات سے ہم دور ہو گئے ہیں۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو آج ہم اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں، آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں میں پیورٹی کے ساتھ، کمپلیٹ پیورٹی کے اپنے ساتھ اوپر لاگو کر لینی دیں، چاہیے، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کبھی ایک دفعہ پھر آج بھی پھر غلبہ ہو اور سکتا ہے۔ آج کے کیسر و کسریٰ کو ہاں ہم جی، شکست دے دے سکتے سکتے ہیں۔ ہیں، آج کے حکمرانوں کو ہم شکست دے سکتے ہیں، آج ہم انصاف قائم کر سکتے ہیں، ہم خود عدل قائم کر سکتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان کو اپنے جسم پہ بھی لاگو سب سے کریں، پہلے اپنے اوپر لاگو کریں۔ اپنے 6 فٹ کے جسم پہ لاگو کریں، اپنی بیٹیوں کو وراثت دینا شروع کریں۔ یہاں سے آغاز کرتے ہیں، اپنے گھر سے آغاز کرتے ہیں۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیتے وہ آج یہ طے کر لیں اس پاک موقع پہ کہ جب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کے لمحات شروع ہونے جا رہے ہیں، اس موقع پہ طے کریں کہ آج کے بعد ہم اپنی بیٹیوں کی وراثت ان کو دیں گے، ہم اپنی بیٹیوں کے حقوق غصب نہیں کریں گے۔ آج ہم یہ طے کر لیں کہ ہم عورت اور مرد کو بحیثیت انسان کے برابر کی بنیاد پہ ٹریٹ کریں گے، ہم عورت کے ساتھ زیادتی کو برداشت نہیں کریں گے۔ آج طے کر لیں، آپ آج طے کر لیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات جو فرمودات ہیں وہ ہماری ذات پر لاگو ہوں گے، اس کے بعد اپنے گھر میں لاگو ہوں گے، اس کے بعد اپنے گھر سے باہر نکل کے اپنی گلی میں لاگو ہوں گے، پھر اپنے محلے میں لاگو ہوں گے، پھر اپنے شہر میں لاگو